अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहजेब खानजादा। एक बहुत बड़ी पेशरफ्त हुई है जिसके असरात पूरी दुनिया पर पड़ेंगे और 70 साल पुराना तनाज़ा हल की तरफ बढ़ता नजर आ रहा है। अरब ममालिक और इसराइल के दरमियान तनाज़ा 7 दहाइयों पुराना है। इसराइल और अरब ममालिक में 3 जंगें भी हो चुकी हैं, मगर अब इस तनाज़े के हल में एक बड़ी पेशरफ्त हुई है। अमरीका, इसराइल और मुत्तहिदा अरब अमारात में तारीखी मुआहदा हुआ है जिसमें इसराइल ने इत्तफाक किया है कि वो अब मकबूजा इलाके में मजीद आबादकारी नहीं करेगा। इसके अलावा आइंदा इसराइल और मुत्तहिदा अरब अमारात के वफूद मिलेंगे और फिर मुआहदे होंगे। इसराइल और मुत्तहिदा अरब अमारात ने बाहिमी ताल्लुकात को बेहतर बनाने पर इत्तफाक कर लिया है। सदर ट्रंप, इसराइल के वजीर आज़म नेतन्याहू और अबू धाबी के वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन जायद ने एक मुश्तरका बयान जारी किया है और इस बयान के मुताबिक तीनों रहनुमाओं ने आज बात की है और इस बात पर इत्तफाक किया है कि इसराइल और मुत्तहिदा अरब अमारात के दरमियान ताल्लुकात मामूल पर लाए जाएंगे। ये उम्मीद जाहिर की गई है कि ये तारीखी पेशरफ्त मशरिक़ वुस्ता में अमन के क़याम में मदद देगी। इस बयान में मजीद कहा गया कि इसराइल मकबूजा फ़लस्तीन के मजीद इलाके इसराइल में जम करने के मंसूबे को मुअत्तल कर देगा। ये बहुत बड़ी पेशरफ्त है। इसराइल अब मजीद आबादकारी नहीं करेगा। बयान के मुताबिक तीनों ममालिक को कई मुश्तरका चैलेंजेस का सामना है और इस तारीखी मुआहदे के बाद तीनों ममालिक को मुश्तरका फ़ायदा मिलेगा। साथ ही इस बात पर भी इत्तफाक किया गया है कि आइंदा आने वाले हफ्तों में इसराइल और मुत्तहिदा अरब अमारात के वफूद मुलाकात करेंगे और फिर सरमायाकारी, सयाहत, बराह रास्त फ्लाइट्स, सिक्योरिटी, टेलीकम्युनिकेशन, टेक्नोलॉजी, एनर्जी, कल्चर, सिफारत खानों के क़याम और दो तरफा दिलचस्पी के उमूर से मुताल्लिक मुआहदों पर दस्तखत करेंगे। बयान के मुताबिक मशरिक़ वुस्ता की दो ताकतों के दरमियान बराह रास्त राब्तों के आगाज़ से खित्ते में मुआशी इस्तेहकाम आएगा। बयान के मुताबिक इस सिफारती कामयाबी के नतीजे में और अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की दरख्वास्त पर इसराइल फ़लस्तीन के इलाकों में मजीद आबादकारी मुअत्तल कर देगा। दीगर अरब ममालिक के साथ ताल्लुकात में बेहतरी के लिए कोशिशें करेगा। अमरीका, इसराइल और मुत्तहिदा अरब अमारात पुरएतमाद हैं कि दीगर ममालिक के साथ भी इस तरह की सिफारती बातचीत मुमकिन है और ये तीनों ममालिक इस मकसद के लिए एक साथ काम करेंगे। तीनों ममालिक के एक साथ आगे बढ़ने से खित्ते में मुसलमानों, यहूदियों और ईसाइयों को मदद मिलेगी। आगे बयान में कहा गया है कि इसराइल और मुत्तहिदा अरब अमारात एक साथ मिलकर कोरोना वायरस के लिए वैक्सीन की तैयारी के लिए काम करेंगे। बयान के मुताबिक ताल्लुकात के मामूल पर आने और पुरअमन सिफारतकारी के नतीजे में अमरीका के दो इत्तिहादी करीब आएंगे और ये दोनों ममालिक मिलकर अमरीकी सदर का मशरिक़ वुस्ता में क़याम अमन का एजेंडा आगे बढ़ाएंगे। मुश्तरका बयान में आगे कहा गया है कि तमाम फरीक इसराइल और फ़लस्तीन के दरमियान तनाज़े के जामे हल के लिए कोशिशें जारी रखेंगे जो इस अमन मुआहदे का विजन है। इसके नतीजे में तमाम मुसलमान अमन के साथ मस्जिद अक्सा का दौरा कर सकेंगे और वहाँ इबादत कर सकेंगे और यरूशलेम के दीगर मुक़द्दस मकामात को तमाम मज़ाहिब के लोगों के लिए खोला जाना चाहिए। ये पूरा बयान है, ये बहुत बड़ी पेशरफ्त है। इसके नतीजे में मशरिक़ वुस्ता में अमन पैदा होने की उम्मीद पैदा हो गई है। खुद अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ट्वीट किया कि आज बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू हुआ है। दो अजीम दोस्तों इसराइल और मुत्तहिदा अरब अमारात के दरमियान तारीखी अमन मुआहदा हुआ है। अमरीकी सदर ने तीनों ममालिक का मुश्तरका बयान भी ट्वीट किया। अमरीकी सदर ने मीडिया से बात भी की और इस मुआहदे को बहुत बड़ी कामयाबी करार दिया। Just a few moments ago, I hosted a very special call with two friends. अभी थोड़ी देर पहले ही मेरी एक बहुत स्पेशल फ़ोन कॉल पर दो दोस्तों से बात हुई है, इसराइल की वज़ीर आज़म नेतन्याहू और मुत्तहिदा अरब अमारात के वली अहद मोहम्मद बिन जायद से, और वो दोनों ही एक तारीखी अमन मुआहदे के लिए राज़ी हो गए हैं। हर कोई कहता था कि ये नामुमकिन है, मगर मैं कहता था कि मोहम्मद बिन जायद मशरिक़ वुस्ता के अजीम लीडर में से एक हैं। 49 साल बाद इसराइल और मुत्तहिदा अरब अमारात अपने सिफारती ताल्लुकात को मुकम्मल तौर पर मामूल पर लाने जा रहे हैं। ये दोनों एक दूसरे के ममालिक में सिफारत खाने बनाएंगे और अपने सफ़ीर भेजेंगे और तमाम शोबों में ताउन का आगाज़ करेंगे और मुताद्दिद शोबों में जिनमें तालीम, सेहत, तिजारत, सयाहत और सिक्योरिटी शामिल हैं ताल्लुकात का आगाज़ करेंगे। ये हकीकतन एक तारीखी वाक़या है। 25 साल पहले इसराइल और जॉर्डन के अमन मुआहदे के बाद भी मशरिक़ वुस्ता में अमन के लिए इतनी पेशरफ्त नहीं हुई। Peace treaty was signed more than 25 years ago. Has so much progress been made towards peace in the Middle East? और फिर मुत्तहिदा अरब अमारात के वली अहद शेख मोहम्मद बिन जायद ने ट्वीट भी किया और बताया कि एक फ़ोन कॉल जो कि प्रेसिडेंट ट्रंप और प्राइम मिनिस्टर नेतन्याहू के साथ हुई, उसमें एक मुआहदा तय पाया है कि अब मज़ीद इसराइल फ़लस्तीन के इलाकों को पर तामीर नहीं करेगा। मुत्तहिदा अरब अमारात और इसराइल ने मुआहदा किया है कि बाहिमी ताउन होगा और एक रोड मैप बनाया जाएगा जिससे दोनों ममालिक के दरमियान रिलेशनशिप की बुनियाद रखी जाए।
یہ سب کچھ اچانک نہیں ہوا. گزشتہ 2 برس کے درمیان اسرائیل اور عرب ممالک کے درمیان فاصلوں میں کمی آئی تھی. 2018 میں اچانک اسرائیلی وزیر اعظم عمان پہنچے اور انہوں نے عمان کے سلطان سے ملاقات کی. اس ملاقات کے بعد عمان کے وزیر خارجہ نے کہا تھا کہ عمان اسرائیل اور فلسطین کو اکٹھا کرنے کی پیشکش کر رہا ہے، لیکن یہ کسی ثالث کے کردار کے طور پر نہیں ہے. اسرائیل خطے میں ایک ریاست ہے اور یہ ہم سب سمجھتے ہیں، جبکہ دنیا بھی اس حقیقت سے آشنا ہے. انہوں نے مزید کہا کہ وقت ہے کہ اسرائیل کے ساتھ دیگر ریاستوں کی طرح پیش آیا جائے. پھر اسرائیلی وزیر اعظم کا بھی بیان سامنے آیا کہ ایران کی مخالفت اسرائیل اور عرب ممالک کو قریب لا رہی ہے. اسی طرح اسرائیل کی وزیر ثقافت نے متحدہ عرب امارات کا دورہ کیا تھا. وہ ابوظہبی کی شیخ زاید مسجد گئیں. مسجد کے دورے کے بعد اسرائیلی وزیر نے سوشل میڈیا پر لکھا کہ انہیں خوشی ہے کہ وہ پہلی سینئر اسرائیلی شخصیت ہیں جنہوں نے مسجد میں مہمانوں کی کتاب میں اپنے تاثرات کا اظہار کیا. اور صرف یہی نہیں، 2018 میں ہی اسرائیل کی ٹیم نے ابوظہبی میں ہونے والے کھیلوں کے مقابلوں میں بھی شرکت کی. اسرائیلی ٹیم کو کامیابی ملی، جس کے بعد اسٹیڈیم میں اسرائیل کا قومی ترانہ بھی بجایا گیا. حالانکہ 1 سال پہلے بھی ابوظہبی میں ہی اسرائیلی ٹیم جیتی تھی، مگر حکام نے نہ اسرائیلی پرچم لہرانے کی اجازت دی تھی، نہ ہی اسرائیل کا قومی ترانہ بجایا گیا تھا. اپریل 2018 میں سعودی ولی عہد محمد بن سلمان نے بھی ایک انٹرویو میں یہ موقف اختیار کیا تھا کہ اسرائیلیوں کو اپنی سرزمین کا حق حاصل ہے. امریکی جریدے دی اٹلانٹک کے نمائندے نے جب محمد بن سلمان سے پوچھا کہ کیا یہودیوں کو ایک خود مختار ریاست کا حق ہے، تو محمد بن سلمان نے جواب دیا کہ میرا ماننا ہے کہ تمام لوگوں کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ پرامن ریاست میں رہیں. میرا ماننا ہے کہ فلسطینیوں اور اسرائیلیوں کو اپنی اپنی زمین کا حق ہے، مگر ہمیں معمول کے تعلقات اور استحکام کے لیے ایک امن معاہدے کو یقینی بنانا ہوگا. ایک سوال کے جواب میں محمد بن سلمان نے واضح کیا کہ ان کے ملک کو یہودیوں سے کوئی مسئلہ نہیں ہے. صحافی نے محمد بن سلمان سے سوال پوچھا کہ کیا ایران سعودی عرب اور اسرائیل کو قریب لانے کی وجہ ہے، تو محمد بن سلمان نے جواب دیا کہ اسرائیل ایک بڑی معیشت ہے اور اس کی معیشت میں ترقی بھی ہو رہی ہے. اس کے علاوہ بھی اسرائیل کے ساتھ باہمی دلچسپی کے معاملات ہیں. اگر امن ہو تو اسرائیل اور خلیجی ممالک میں باہمی دلچسپی کی بہت سی باتیں ہیں، خاص طور پر مصر اور اردن کی. اس کے علاوہ سعودی عرب انڈیا کی ایئر لائن کو اسرائیل جانے کے لیے اپنی فضائی حدود استعمال کرنے کی اجازت دے چکا ہے، مگر اسرائیل اور فلسطین میں تنازع کی وجہ سے گزشتہ 7 دہائیوں سے عرب ممالک اور اسرائیل کے تعلقات کشیدہ رہے ہیں. اس کا ایک بہت بڑا تاریخی پس منظر ہے. 1917 میں پہلی جنگ عظیم میں سلطنت عثمانیہ کو شکست ہوئی اور فلسطین کا علاقہ برطانیہ کے پاس چلا گیا. برطانیہ کو جب فلسطین کے حوالے سے اختیار ملا تو اس نے 1917 کو فلسطین کے مستقبل کے حوالے سے ایک اعلامیہ جاری کیا اور اس اعلامیہ کو بیلفور ڈکلیریشن کا نام دیا گیا. اس اعلامیہ میں برطانیہ نے اعلان کیا کہ وہ یہودیوں کے لیے فلسطینی علاقے میں مرکز بنانا چاہتا ہے. اس متنازع اعلامیے پر سخت تنقید ہوئی، مگر برطانیہ نے یقین دلایا کہ فلسطین میں رہنے والوں کے حقوق متاثر نہیں ہوں گے. پھر فلسطینی علاقے میں یہودیوں کی آبادی بڑھانے کے لیے برطانیہ نے 1922 سے لے کر 1935 تک مغربی ممالک سے یہودیوں کی ہجرت کو یقینی بنایا اور دیکھتے دیکھتے صرف 13 سالوں میں یہودیوں کی فلسطین میں آبادی 10% سے بڑھ کر 27% تک پہنچ گئی. وقت کے ساتھ ساتھ فلسطینی علاقے میں یہودیوں کی آبادکاری تیز ہوتی چلی گئی. دوسری عالمی جنگ کے بعد برطانیہ اس معاملے سے پیچھے ہٹ گیا اور ساری ذمہ داری اقوام متحدہ پر آ گئی، جس کے بعد اقوام متحدہ نے 29 نومبر 1947 میں فلسطینی علاقے کو تقسیم کرنے کے لیے ایک قرارداد منظور کی اور 2 سفارشات پیش کی کہ فلسطین کو 2 ریاستوں میں تقسیم کیا جائے گا. ایک ریاست یہودیوں پر مشتمل ہوگی، دوسری ریاست میں عرب رہیں گے. قرارداد میں مزید کہا گیا کہ یروشلم یعنی بیت المقدس تمام مذاہب کے ماننے والوں کے لیے مقدس ہے، اس لیے اس جگہ پر عالمی حکومت قائم ہوگی اور اقوام متحدہ خود اس کے انتظامی معاملات دیکھے گا. یہودیوں نے اس قرارداد کو تسلیم کیا اور اسرائیل کی ریاست 1948 میں قائم ہو گئی، لیکن اسے کسی بھی عرب ملک نے تسلیم نہیں کیا. اس دن سے آج تک خطے میں کشیدگی ہے. اس کشیدگی نے خطے کو 1949 کی جنگ میں دھکیل دیا. اسرائیل اور عرب ممالک کی اس جنگ میں عرب ممالک کی سربراہی اردن نے کی، مگر عرب ممالک کو اس جنگ میں شکست ہوئی. پھر 18 سال بعد 1967 میں عرب ممالک اور اسرائیل میں ایک اور جنگ ہوئی جو 6 دن تک جاری رہی. اس جنگ نے خطے کی سیاست کو بدل کر رکھ دیا. اس جنگ میں نہ صرف عرب ممالک کو شکست ہوئی بلکہ اسرائیل نے شام، اردن اور لبنان کے کئی اہم علاقوں پر قبضہ بھی کر لیا. تیسری عرب اسرائیل جنگ پھر 1973 میں ہوئی. 1973 میں عرب اسرائیل جنگ میں امریکہ اور سعودی عرب کے تعلقات کسی حد تک متاثر ہوئے. عرب ممالک نے دنیا کو تیل کی فراہمی روک دی، جس کے بعد دنیا میں تیل کا بحران پیدا ہو گیا، لیکن امریکہ نے سعودی عرب سے تعلقات کو بگڑنے نہ دیا. مارچ 1974 میں اسرائیل کو مصر اور عرب ممالک سے بات چیت پر مجبور کیا تاکہ عرب دنیا کے ساتھ امریکہ کے تعلقات مزید خراب نہ ہوں. ان 3 جنگوں کے بعد بھی اسرائیل کے ساتھ عرب ممالک کا تنازعہ برقرار رہا.
दोनों ममालिक के दरमियान ना फ्लाइट ऑपरेशंस थे, ना ही अरब ममालिक इसराइल को रिकॉग्नाइज करते थे, तस्लीम करते थे। मगर अब ये बहुत बड़ा मुआहदा हुआ है। अगर दोनों ममालिक एक दूसरे में सिफारत खाने भी खोलेंगे, सफ़ीर भी भेजेंगे, और फिर जितने भी मुआहदे में बातें की गई हैं, ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट समझी जा रही है। हमने कोशिश की कि इस पर मौक़िफ़ पाकिस्तान का भी मालूम किया जाए, मगर अभी हमें मौक़िफ़ नहीं मिल रहा है कि पाकिस्तान इस हवाले से इस मामले को कैसे देख रहा है। प्रोग्राम में एक ब्रेक शामिल करते हैं।